बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं जावेद बलोच और उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। आज हम बात करने जा रहे हैं जो अमेरिका और ईरान की कशीदगी है, मुज़ाकरात हैं और जो जंग की सूरत हाल पैदा हो रही है वहाँ पे ख़ित्ते में, उस पे बात करेंगे और बताएंगे कि किस हद तक जंग के ख़तरात हैं और क्या वाकई ही अमेरिका जो कि 300 जहाज़ लेके इस खित्ते में पहुँच चुका है, क्या वाकई ही अमेरिका ईरान पर हमला करेगा या अमेरिका और ईरान की जंग जो है वो शुरू हो सकती है। इस पे तफसीली बात करेंगे और फिर हम बात करने जा रहे हैं कि जो खित्ते के बाकी ममालिक हैं वो क्या रोल प्ले कर रहे हैं और जो मुज़ाकरात हो रहे हैं ईरान के अमेरिका के साथ, उसमें पेशरफ्त जो है वो क्या आने जा रही है। आज ईरान और अमेरिका के दरमियान मुज़ाकरात का तीसरा दौर जो है वो शुरू हो रहा है और इन मुज़ाकरात में मुख्तलिफ़ किस्म के जो क्वेश्चन थे, जो तहफ़्फ़ुज़ात थे अमेरिका की तरफ से और बाकी जो मुल्क हैं उनकी तरफ से उससे एड्रेस किया जा रहा है। और ये बताया जा रहा है कि जो एक चार्ज शीट किया गया था ईरान को, उसका ईरान ने जवाब दे दिया है और ये भी साथ बता दिया है कि एटमी प्रोग्राम पे तो बात हो सकती है, लेकिन जो है वो ईरान अपना जो मिसाइल प्रोग्राम है उस पर कोई कंप्रोमाइज़ नहीं करेगा। नंबर वन। नंबर टू, ईरान ने ये वादा कर दिया है कि ईरान सरेंडर नहीं करेगा और इसके साथ साथ जो है वो रजीम चेंज के हवाले से भी तमाम तर चीज़ें जो है वो बता दी गई हैं कि रजीम चेंज नहीं होगा। इस वाले से भी बिल्कुल वाज़े तौर पे आगाह कर दिया गया है। और अब जो सूरत हाल बनने जा रही है वो ये कि ईरान और अमेरिका के दरमियान जो मुज़ाकरात हैं उनकी कामयाबी का जो तनासब जो है वो बताया जा रहा है, वो ये है कि उसके जो कामयाबी के इम्कानात हैं वो इंतहाई महदूद हो चुके हैं। और अमेरिका पर भी, अमेरिका के अंदर से, कांग्रेस से जो है प्रेशर आ रहा है कि वो इतना भारी भरकम बेड़ा जो लेके खित्ते में पहुंचा है तो उसे ईरान पर हमला करना चाहिए। इस पे भी प्रेसिडेंट ट्रंप पे काफ़ी प्रेशर है कि इतने वसाइल जो है वो लगाए गए हैं अमेरिका के और 300 जहाज़ों पर मुश्तमिल 2 बहरी बेड़े जो है इस वक्त खित्ते में मौजूद हैं। तो अमेरिका के प्रेसिडेंट को अमेरिकी आवाम के सामने भी जवाबदेह होना पड़ेगा कि आखिर इतने वसाइल जो है वो इस्तेमाल करते हुए, इतना ख़जाने से पैसा इस्तेमाल करते हुए जब मूवमेंट की गई है तो फिर ईरान पर हमला क्यों नहीं किया गया। तो प्रेशर है प्रेसिडेंट ट्रंप पर भी और उसकी कैबिनेट पर भी कि जो है वो डिमांड की जा रही है कि ईरान पर हमला हो। लेकिन इसके साथ साथ ईरान समेत दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में इस जंग को रुकवाने के लिए भी पब्लिक सड़कों पर है और पब्लिक ये डिमांड कर रही है कि ये जंग कतई तौर पर नहीं होनी चाहिए। अब सवाल ये पैदा होता है कि मुज़ाकरात अगर कामयाब नहीं होते तो फिर क्या ईरान पर वाकई ही हमला किया जाएगा? ये एक इंतहाई अहम सवाल है और इस हवाले से ईरान में हाई अलर्ट चल रहा है। ईरान के अंदर जो पब्लिक है और जो लोग हैं वो उन्हें हाई अलर्ट पे रखा गया है। ईरान के मुख्तलिफ़ शहरों में जो मिसाइल प्रोग्राम है ईरान का, उसे हाई अलर्ट पे रखा गया है और अबनाए हरमज़ से मुतल्लिक जो मशक़ें थीं उसको भी जो है मुकम्मल कर लिया गया है। तो ईरान बार बार ये कह रहा है कि हम बिल्कुल तैयार हैं और किसी भी जारहियत का जो है वो जवाब दिया जाएगा और मौसर जवाब दिया जाएगा। अब देखना ये है कि क्या अमेरिका जो है जो मुज़ाकरात हो रहे हैं, जो ईरान की तरफ से ताउन की पेशकश की जा रही है, क्या उसे तस्लीम किया जाता है या नहीं, ये आइंदा 24 घंटों में जो है चीज़ें वाज़ेह हो जाएगी। और ये बताया जा रहा है कि अमेरिका ईरान पर हमला के बगैर जो है वो वापस नहीं जाएगा। जो सूरत हाल बन रही है, जो खित्ते में सूरत हाल जो है वो बन रही है, जो डायलाग में जो है जो पेशरफ्त हो रही है, उससे ये चीज़ें लग रही हैं कि ईरान अपनी जो एक रेड लाइन उसने ड्रा की हुई है
کہ ہم نے اس حد تک جو ہے وہ بات ماننی ہے، اس سے آگے نہیں جانا، تو اس ریڈ لائن کو ایران بھی کراس نہیں کر سکتا. لائک جو اس کے دفاع کا حق ہے اس پہ کمپرومائز نہیں کرے گا، جو اس کا میزائل پروگرام ہے اس پہ کمپرومائز نہیں کرے گا، اور جو رجیم چینج سے متعلق جو چیزیں ہیں اس پہ بھی کوئی کمپرومائز نہیں ہوگا. لہٰذا امریکہ کی طرف سے مسلسل یہ کہا جا رہا ہے کہ ایران مذاکرات جو ہے اس پہ آئے، مذاکرات کرے اور مذاکرات کو کامیاب بنایا جائے. اور اگر مذاکرات کامیاب نہیں ہوتے تو پھر امریکہ یہ بار بار دھمکی دے رہا ہے، امریکی پریزیڈنٹ یہ بار بار دھمکی دے رہے ہیں کہ ایران پر حملہ کر دیا جائے گا. اب اگر یہ 300 جہازوں کا بحری بیڑا جو ہے وہ اگر مزید مومنٹ کرتا ہے اور آگے بڑھتا ہے تو پھر جنگ کے جو امکانات ہیں وہ اور زیادہ بڑھ جائیں گے. اور اس والے سے جیسے کہ میں نے کہا کہ 24 سے 48 گھنٹے انتہائی اہم ہیں اور اس میں کچھ بھی ہو سکتا ہے. یعنی کہ ہر طرف ہائی الرٹ ہے، ایران کے اندر بھی ہائی الرٹ چل رہا ہے. جو بحری بیڑے ہیں امریکہ کے اس پہ بھی ہائی الرٹ ہے، اور وہ جنگی طیارے مسلسل اپنی مشقوں میں مصروف ہیں اور انہیں بالکل حملہ کے لیے تیار رکھا گیا ہے کہ کسی بھی وقت جو ہے وہ گو ہیڈ ملے اور وہ ایران پر حملہ کر دیں. تو صورتحال کافی کشیدہ ہے اور اس کشیدہ صورتحال کو پاکستان سمیت دنیا کے مختلف ممالک جو ہے اس کو نارمل کرنے کے لیے اپنا ایک رول پلے کر رہے ہیں. پاکستان نہیں چاہتا کہ خطے میں کوئی ایسی جنگ چھڑ جائے جس سے پورا خطہ جو ہے اس کی لپیٹ میں ہو. ظاہری بات ہے ایران اگر ایران امریکہ جنگ ہوتی ہے تو اس سے پاکستان بھی متاثر ہوگا، جو باقی ملک ہیں لائک یو اے ہو گیا، عمان ہو گیا، سعودی عرب ہو گیا، اور باقی ملک جو ہیں خطے کے وہ بھی اس سے متاثر ہوں گے اور اس جنگ کا دائرہ جو ہے وہ بھی بڑھ سکتا ہے. سو چین جو ہے وہ بھی کوششیں کر رہا ہے کہ یہ اس جنگ کو رکوایا جائے. روس جو ہے وہ نہیں چاہتا کہ یہ جنگ ہو. البتہ اسرائیل جو ہے وہ بار بار جو ہے وہ امریکہ کو بھی اور جو ہے وہ امریکہ کو دھمکیاں تک جو ہے وہ دی جا رہی ہیں کہ امریکہ فوری طور پہ ایران کے خلاف کارروائی کرے. یہ اصل میں جنگ تو اسرائیل اور ایران کی تھی، لیکن چونکہ اسرائیل اس جنگ کو جیت نہیں سکا اور ایران کی طرف سے بھرپور جواب دیا گیا، تو اب جو ہے وہ امریکہ اس جنگ میں کود پڑا ہے. اور اس ایک جنگ ختم ہونے کے بعد جو ہے دوبارہ سے یہ جنگ جو ہے اس کا آغاز ہونے والا ہے. امریکہ نے جب ایران کے ایٹمی تنصیبات پر حملہ کیا تھا، بم گرائے تھے، تو اس میں جو ہے وہ بتایا گیا تھا کہ اس کا ایٹمی پروگرام جو ہے وہ تباہ کر دیا گیا. تو پھر اس کے بعد سوال یہ پیدا ہو رہا ہے کہ امریکہ بار بار کیوں اس ایٹمی پروگرام کی بات کر رہا ہے جسے اس نے تباہ کر دیا تھا، اور اس تباہی کے بعد جو ہے اب دوبارہ سے اسی ایٹمی پروگرام پر جو ہے وہ مذاکرات کیے جا رہے ہیں. لیکن ماہرین یہ بتا رہے ہیں کہ یہ جنگ خطے پہ مسلط ہو سکتی ہے اور اس والے سے کسی بھی وقت جو ہے یہ طبلِ جنگ بج سکتا ہے اور خبر آ سکتی ہے کہ امریکہ نے ایران پر حملہ کر دیا ہے. سو تمام آس پاس کے ممالک بھی الرٹ ہیں اور ایران تو ظاہری بات ہے وہ الرٹ ہے، اور ایران مختلف آپشن پر بھی غور کر رہا ہے کہ اگر امریکہ ایران پر حملہ کرتا ہے تو اس کے پاس آپشن کیا موجود ہیں. میزائل پروگرام کے ساتھ ساتھ ابنائے ہرمز اور باقی آپشن جو ہے اس پہ غور کیا جا رہا ہے، اس پہ کام کیا جا رہا ہے. اور دیکھنا یہ ہے کہ اس حملہ کے اگر یہ حملہ ہوتا ہے تو اس کے بعد صورتحال خطے کی کیا ہوگی اور کیا یہ جنگ جو ہے وہ کسی عالمی جنگ کا پیش خیمہ تو نہیں ہوگی. یہ بڑا اہم سوال ہے. یہ تھی آج کی صورتحال. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.